अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला। आज का हमारा टॉपिक है 5 बहुत आसान और बहुत बड़े अजर व सवाब देने वाले आमाल। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुफरिदून कामयाब हो गए, सबकत ले गए। तो सहाबा ने कहा कि वो कौन है मुफरिदून? कहा, वो जिनकी ज़बान हर वक्त ज़िक्र से तर रहती है। सुभान अल्लाह। वो सबकत ले गए, वो सबसे आगे हैं। आप नोट करें, जब जन्नत में सारी इबादत रुक जाएंगी। ये दुनिया में जो हम इबादत जितनी भी करते हैं जन्नत में नहीं होंगी। ये सारी इबादत रुक जाएंगी सिवाय ज़िक्र के। सुभान अल्लाह। यानी वहाँ पर भी ज़िक्र होगा। ये अल्लाह को इतना पसंद है, इसके अलावा सब रुक जाएगा। मोमिन चलते फिरते अल्हम्दुलिल्लाह सुभान अल्लाह का ज़िक्र करते रहेंगे। वहाँ पर कुछ पावरफुल अस्कार हैं जो मैं आपको बताती हूँ। सुबह शाम 100 मरतबा सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम। ये 100 मरतबा सुबह पढ़ें और 100 मरतबा शाम, यानी फजर और असर मगरिब के बीच में। दोनों दिन के ये दोनों सिरे कहलाते हैं। उस टाइम इसलिए अस्कार है कि फ़रिश्ते हमारा अमाल नामा लेके जाते हैं और अल्लाह को बताते हैं। तो अल्लाह ताला उनसे पूछते हैं कि मेरे बंदे क्या कर रहे थे? तो वो बताते हैं कि जब हम गए थे, जब भी आपका ज़िक्र कर रहे थे, अब हम अमाल नामा लेकर आए हैं, तो अभी भी वो आप ही का ज़िक्र कर रहे हैं। तो अल्लाह ताला बहुत खुश होते हैं इससे। तो सुबह शाम ये दोनों टाइम्स 100 बार सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम ये पढ़ें। उसके समंदर के झाग जितने भी गुनाह क्यों ना हो, वो अल्लाह ताला उसे माफ़ कर देते हैं। सुभान अल्लाह। यानी इतने ज़्यादा गुनाह और अल्लाह उसको एक तस्बीह पे माफ़ कर रही हैं। ये अल्लाह को बहुत पसंद है। दज्जाल से बचने के लिए ज़िक्र करना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये मुस्लिम की हदीस है कि दज्जाल की आमद से पहले 3 साल कहत साली होगी, यानी ग्लोबल फेमिना आएगा 3 साल के लिए। सहाबा ने पूछा, हम क्या खाएंगे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? हमारी खुराक क्या होगी? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तहलील, तमहीद और तकबीर, ये हमारी खुराक होगी। तहलील जो है वो ला इलाहा इल्लल्लाह, तमहीद जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह और तकबीर अल्लाहु अकबर, यानी ज़िक्र तुम्हारी खुराक होगी। आप देखें, हर मज़हब में अस्कार का कॉन्सेप्ट है। हिंदू भी अपने मंतर पढ़ते हैं। इसी तरह एक और चीज़ है, जब आप कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास, हम बहुत कॉन्शियस होकर डूब कर जब इसको पढ़ते हैं, इन तीनों चीज़ों को, तो हसद के शर और जिन्नात के जो तीर जो हैं, जो हमारी तरफ आ रहे होते हैं, जो हमें नज़र नहीं आते, कि लोगों की हसद के तीर और जो जिन्नात के तीर हमारी तरफ बढ़ते हैं, ये तीनों इतने इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं कि इन्हें ये चीज़ों ख़त्म कर देती हैं। कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास और कुल हुवल्लाहु अहद। ये तीनों चीज़ें पढ़ने से ये तीर ख़त्म हो जाते हैं। सुभान अल्लाह। बहुत सारे लोगों को जो डिप्रेशन में भी मुब्तला थे, ज़िक्र की वजह से निकलते हुए देखा है। साइकाट्रिस्ट से ज़्यादा ज़िक्र हेल्प करता है। अस्तग़फिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह। ये मेरे अल्लाह को इतना पसंद है ये ज़िक्र करना, या इस्तग़फ़ार एक बहुत पावरफुल ज़िक्र है, आज़माया हुआ। या हय्यु या क़य्यूम ला इलाहा इल्ला अंता बिरहमतिका अस्तगीस, इन दोनों को मिलाकर पढ़ें सुबह और शाम। या हय्यु या क़य्यूम ला इलाहा इल्ला अंता बिरहमतिका अस्तगीस। और फिर आप इसका कमाल देखें। 10 मिनट इसको डूब कर पढ़ें आप। चाहे तो एक तस्बीह पढ़ लें अगर ज़्यादा देर नहीं पढ़ सकते, और फिर आप इसका कमाल देखें, आपकी शख्सियत में, आपकी ज़िंदगी में क्या बदलाव आएगा। बहुत इफ़ेक्टिव चीज़ है दोनों को कंबाइन करके पढ़ना। एक चीज़ है, बता रही हूँ आपको, हिस्नुल मुस्लिम, ये गूगल से आप लोग, प्ले स्टोर से आप लोग इसको डाउनलोड कर लें।
یہ بک کا نام ہے، چھوٹی سی بک ہے اذکار کی. اس میں صبح شام کے اذکار ہیں، صبح شام کی دعائیں ہیں. سب مل کر بیٹھ کر بھی پڑھیں یا کوئی ایک بھی پڑھ لے صبح شام. ایک اور چیز اللہ کو بہت پسند ہے، اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا. یعنی جب بہت زیادہ اسٹریس میں انسان ہوتا ہے، اللہ کے نبی جب بہت زیادہ غمگین ہوا کرتے تھے تو وہ پڑھتے تھے اللہ اللہ ربی لا اشرک بہ شیئا. اللہ ہی میرا رب ہے، میں اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں بناتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت پسندیدہ دعا تھی یہ. اس کے علاوہ ہم یہ بھی پڑھ سکتے ہیں یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث. اس میں اعظم ہے اور یہ بہت افیکٹو دعا ہے. یہ خزانہ ہے، یہ لے لیں، یہ ہمارے نبی امت کو خزانہ دے کر گئے ہیں. درود ابراہیمی ہے. اس کے علاوہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. صبح شام اس کو پڑھیں، یہ جنت میں سے پودے لگ جاتی ہیں. صبح شام کے اذکار ہیں. پھر ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. یہ میرے اللہ کو بہت پسند ہے. یہ صبح شام اسے پڑھیں ہم. شیطان قریب نہیں آئے گا. شیطان تو شیطان، ہم اپنے نفس کو بھی اس سے قابو میں کر سکتے ہیں. گھر کے کام کر رہے ہیں جب اذکار کریں تو اپنی زندگی کو، جب ہم گھر کے کام کر رہے ہوتے ہیں تو یہ اذکار ہم پڑھ سکتے ہیں. اگر کسی کو ٹائم نہیں ملتا، ورکنگ وومنز ہیں، تو وہ جب گھر کے کام کر رہی ہوں تو جب دیکھ کر پڑھ لیں کہ ہم اتنی دیر یہ کام کر رہے ہیں، یہ سوئی گھڑی کی اتنے بجے آئے گی، تو ہم جب تک یہ پڑھ لیں. روٹی پکا رہی ہیں، پیڑے بنا رہے ہیں، ہم یہ پڑھ لیں. روٹی پکا رہے ہیں، یہ پڑھ لیں. پڑھ سکتے ہیں یہ. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے نبی کو امت کے لیے ایک میسیج دیا. کون امت؟ ہمارے لیے ایک میسیج دیا. انہوں نے کہا میری امت سے کہنا کہ جنت کی سول بہت فرٹائل ہے، یعنی جنت کی مٹی بہت زرخیز ہے، اور جنت کے درخت اور پودے جو ہوں گے وہ تمہاری امت کا ذکر ہے. جو جتنا ذکر کرے گا اس کے اتنے باغات بنتے جائیں گے، اتنی پراپرٹی بنتی جائے گی، اس کی اتنی ہی زمینیں ہوں گی جتنا وہ ذکر کرے گا. آج ہم کسی کالونی میں کوئی گھر لیتے ہیں، کسی سوسائٹی میں لیتے ہیں، ہم پیسوں کی انسٹالمنٹ کرتے رہتے ہیں. جب وہ پوری پیمنٹ ہو جاتی ہے تو وہ ہمیں مل جاتا ہے، اس کا اونرشپ مل جاتی ہے، پھر ہم وہاں پہ شفٹ ہو جاتے ہیں. تو یہ بالکل اسی طرح امیجن کریں کہ ہم یہ اذکار پڑھ رہے ہیں اور جنت تو ایک پوری لینڈ ہے، چٹیل میدان ہے وہ. تو ہم یہ اذکار پڑھ رہے ہیں، وہاں تو ظاہر کرنسی تو نہیں چلے گی، وہاں تو اعمال کا سکہ چلے گا. تو یہ ہمارے اعمال ہیں، یہ ہمارے عمل ہیں سارے جو ہم ذکر کر رہے ہیں. اور یہ وہاں پہ ہم پودے لگا رہے ہیں. جو جتنا ذکر کرے گا وہ اتنی وہاں پہ بکنگ کر رہا ہے. اور جانا تو ایک دن سب کو ہے، اسے تو ہر مذہب موت کو مانتے ہیں کہ بہرحال سب کو جانا ہے آخر. تو پھر سمجھ لیں یہ وہاں پہ ہماری بکنگ ہو رہی ہے، اور پھر یہ وہاں پر ہمیں ملے گی. وہاں پر جو جتنا جس حساب سے اور جس نیت سے پڑے گا اس کو اسی حساب سے اللہ تعالیٰ وہاں دے گا، کیونکہ یہیں پہ ہم بکنگ کر رہے ہیں اس کی. آپ اپنی زندگی کی روٹین میں ذکر کو لے آئیں، پھر کمال دیکھیں. دنیا کی مشکلات بھی آسان ہو جائیں گی اور آخرت تو پھر ہے ہی آسان. یعنی دونوں جہانوں میں کامیابی کے لیے یہ ذکر ہے ہمارا کہ ہماری دنیاوی تکلیفیں بھی ختم ہو جائیں گی اور پھر ہماری آخرت بھی آسان ہو جائے گی. اور پھر اللہ کو بھی بہت پسند ہے، یعنی دونوں جہانوں میں آسانیاں ہی آسانیاں. اللہ پاک ہمیں اور آپ کو عمل کرنے والا بنائے اور ثابت قدم رکھے اللہ پاک ہمیں. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.